दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरयार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। नायब वज़ीर आज़म की सदारत में इस्लामाबाद में एक इजलास में पाकिस्तान और कतर के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने के तरीक़ों पर तबादला ख्याल किया गया। बर्री फ़ौज के सरबराह ने इलाक़े में अमन व तरक्की के फ़रोग़ के लिए बलूचिस्तान हुकूमत की कोशिशों की हिमायत के अज़्म का इआदा किया है। वज़ीर मनसूबाबंदी ने कहा है कि हुकूमत 2029 तक बरामदात को $100 अरब तक बढ़ाने की हिकमत अमली पर सरगर्मी से काम कर रही है। आज दलदली ज़मीनों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। उर्दू ज़ुबान के मारूफ मुसन्निफ़ इंतज़ार हुसैन की आज 9वीं बरसी मनाई जा रही है। आज कुआलालंपुर में भारत ने जनूबी अफ्रीका को 9 विकेटों से हराकर 19 साल से कम उम्र ख़वातीन का T20 आलमी कप क्रिकेट टूर्नामेंट जीत लिया है। और अब इन खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने शाम के सदर अहमद अल-शारा को अबूरी मरहले के लिए मनसब संभालने पर मुबारकबाद दी है। उन्होंने समाजी राबते के प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पैगाम में उम्मीद ज़ाहिर की कि नई क़यादत शाम के बरादर आवाम के लिए अमन, तरक्की और खुशहाली लाने में कामयाब होगी। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा मोहम्मद इसहाक़ डार की ज़ेर सदारत दोहा में होने वाले पाक कतर दो तरफ़ा सियासी मुशावरत के दूसरे दौर की तैयारियों का जायज़ा लेने के लिए एक बैनुल वज़ारती इजलास हुआ। इसहाक़ डार को पाक कतर दो तरफ़ा ताल्लुकात और मुख्तलिफ़ शोबों में किए गए इक़दामात की सूरत हाल से आगाह किया गया। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने कहा, दोहा में ठोस, मुफीद और नतीजा खेज़ बातचीत के लिए तैयारियां की जाएं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने आज लाहौर में स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अय्याज सादिक से मुलाकात की। उन्होंने बामी दिलचस्पी के उमूर और मुल्क की मजमूई सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। उन्होंने मज़ाकरात के बारे में हुकूमत की तरफ से मज़बूत पेशरफ्त के बावजूद PTI के रवैये पर बातचीत की। मोहसिन नकवी ने हुकूमत और हिज़्ब इख्तिलाफ के दरमियान मज़ाकरात के लिए स्पीकर की कोशिशों की तारीफ़ की। दोनों रहनुमाओं ने मुल्क की बेहतर होती हुई इक़्तिसादी सूरत हाल पर इत्मीनान ज़ाहिर किया। उन्होंने अवाम के मसाइल के हल के लिए हुकूमत के इक़दामात पर भी बातचीत की। बर्री फ़ौज के सरबराह जनरल सैयद आसिम मुनीर ने बलूचिस्तान का दौरा किया, जहां उन्हें सूबे में सिक्योरिटी की मौजूदा सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ, गवर्नर और वज़ीर आला बलूचिस्तान ने शहदा की नमाज जनाजा अदा की और कंबाइंड मिलिट्री हस्पताल कोयटा में ज़ख्मी फ़ौजियों की अयादत भी की और हर कीमत पर मुल्क के दिफा के लिए उनके गैर मुतज़्ज़ल अज़्म को सराहा। बर्री फ़ौज के सरबराह ने इस मौके पर कहा कि जो लोग अपने गैर मुल्की आकाओं के लिए आला कार के तौर पर दहशतगर्दी में मुलव्विस हैं और जिन्होंने मुनाफिकत का दोहरा मयार अपना रखा है, उन्हें हम बखूबी जानते हैं। उन्होंने कहा कि वतन अजीज़ और उसके लोगों के दिफा के लिए जब और जहां ज़रूरत पड़ी, हम यकीनन उनका खात्मा करेंगे। बर्री फ़ौज के सरबराह ने दहशतगर्दी के खात्मे के लिए फ़ौज, फ्रंटियर कोर और कानून नाफिज करने वाले इदारों के दलेर अफसरों और जवानों के अदम हिम्मत और काविशों की भी तारीफ़ की। उन्होंने बलूचिस्तान के अवाम की सलामती और फलाह बहबूद यकीनी बनाने के लिए फ़ौज के अज़्म का इआदा किया, जबकि खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और तरक्की को फ़रोग़ देने की कोशिशों में सूबाई हुकूमत की हिमायत के अज़्म का भी इजहार किया। मनसूबाबंदी और तरक्की के वज़ीर एहसन इकबाल ने बरतानिया में मुक़ीम पाकिस्तानी कश्मीरियों से मुलाकात की और हुकूमत के तरक्याती प्रोग्राम उड़ान पाकिस्तान के बारे में आगाह किया। उन्होंने कहा कि उड़ान पाकिस्तान प्रोग्राम के तहत यकीनी तरक्की के लिए एक तवील मुद्दत और पायदार हिकमत अमली इख्तियार की जा रही है। चीन की मिसाल देते हुए उन्होंने कहा कि 40 साल की मुस्तहकम पॉलिसियों ने उसे मुआशी कामयाबी से हमकिनार किया और इसी तरह पाकिस्तान को भी अपने तरक्याती मनसूबों को सियासी अदम इस्तेहकाम से बचाना चाहिए। उड़ान पाकिस्तान के तहत हुकूमत 2029 तक बरामदात को $100 अरब तक बढ़ाने की हिकमत अमली पर काम कर रही है, जबकि मौसमियाती तब्दीली से निमटने के लिए जदीद टेक्नोलॉजी के फ़रोग़ को तरजीह दी जा रही है। उन्होंने बैरून मुल्क मुक़ीम पाकिस्तानियों पर जोर दिया है कि वो आला तालीम और जदीद महारत हासिल करें, क्योंकि उनकी कामयाबियाँ मुल्क के इस्तेहकाम और तरक्की में अहम किरदार अदा करती हैं। एहसन इकबाल ने कहा कि हुकूमत डिजिटल प्लेटफॉर्म्स के ज़रिए बैरून मुल्क मुक़ीम पाकिस्तानियों को कौमी तरक्की में शामिल करने के लिए एक जामे हिकमत अमली तैयार कर रही है। उन्होंने कहा कि बरामदात में इजाफे से मईशत मुस्तहकम होगी और नौजवानों के लिए रोज़गार के मौके पैदा होंगे। ख़वातीन मुआशी तौर पर बाइख्तियार होंगी और मुल्क में माहौलियाती तब्दीली का मुकाबला करने की सक्कत बढ़ेगी।
خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے ذریعے الیکٹرک گاڑیوں کے چارجنگ اسٹیشنز اور الیکٹرک گاڑیوں کی صنعت کے فروغ کے لیے ملک میں پہلی بار قوانین اور ضوابط متعارف کرائے جا رہے ہیں اور ان پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ پاکستان سال 2030 تک 30% گاڑیوں کو بجلی سے چلانے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے۔ اس حوالے سے بجلی سے چلنے والی گاڑیوں اور موٹر سائیکلز کی تیاری اور چارجنگ اسٹیشنز کے قیام کے لیے بنیادی ڈھانچہ تیار کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے الیکٹرک گاڑیوں کے چارجنگ اسٹیشنز کے لیے بجلی کی قیمتوں میں 44% کمی کا بھی اعلان کیا ہے۔ اسی طرح چارجنگ اسٹیشنز کے اندراج کا 15 روزہ عمل ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاروں کے لیے معاون ثابت ہوگا۔ حکومت کے ایک بڑے اقدام کے تحت 1 کروڑ موٹر سائیکلز کو الیکٹرک میں تبدیل کرنے سے سالانہ 6 ارب ڈالر کی بچت ہوگی۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ سینٹ کے چیئرمین سید یوسف رضا گیلانی نے پاکستان اور آسٹریا کے درمیان تعلقات مزید مضبوط بنانے کے پاکستان کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ انہوں نے یہ بات آسٹریا کے وزیر خزانہ گنٹر مائر سے ویانا میں ملاقات کے دوران کہی۔ ملاقات میں اقتصادی تعلقات مضبوط بنانے، تجارت کے فروغ اور سرمایہ کاری میں تعاون کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ آسٹریا کے وزیر خزانہ نے موسمیاتی تبدیلی، توانائی، قدرتی آفات کی روک تھام کے لیے اقدامات اور کوڑا کرکٹ ٹھکانے لگانے سمیت اہم شعبوں میں تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ پاکستان اور آذربائیجان نے توانائی، سرمایہ کاری اور سیاحت سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھا کر دو طرفہ تعلقات کو مزید فروغ دینے کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ یہ اتفاق رائے نجکاری و مواصلات کے وزیر عبدالعلیم خان اور آذربائیجان کے وزیر اعظم علی ازدوف کے درمیان باکو میں ملاقات کے دوران ہوا۔ ملاقات کے دوران عبدالعلیم خان نے پاکستان میں سرمایہ کاری کے وسیع مواقع، بالخصوص سرکاری اداروں کی نجکاری کے پس منظر پر روشنی ڈالی۔ فریقین نے معیشت، تجارت اور باہمی دلچسپی کے دوسرے شعبوں میں آذربائیجان پاکستان تصویراتی شراکت داری کی ترقی کے امکانات پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ آج دلدلی زمینوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس سال دن کا موضوع ہے ہمارے مشترکہ مستقبل کے لیے دلدلی زمینوں کا تحفظ۔ دلدلی زمینیں ماحولیاتی اکائیاں ہیں جن میں ماحول، متعلقہ پودوں اور جانوروں کی زندگی کے لیے پانی بنیادی عنصر کی حیثیت رکھتا ہے۔ اردو کے معروف مصنف انتظار حسین کی آج 9ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ انتظار حسین 1925 میں بھارت میں پیدا ہوئے۔ انہوں نے اپنے ناولوں، شاعری اور افسانہ نگاری کی بدولت شہرت حاصل کی۔ انہوں نے کئی قومی اور بین الاقوامی اعزازات حاصل کیے جن میں حکومت پاکستان کی طرف سے دیا گیا ستارہ امتیاز بھی شامل ہے۔ انتظار حسین 2016 میں آج کے دن لاہور میں انتقال کر گئے۔ ریڈیو پاکستان آج دوپہر 4:05 پر اپنے قومی نشریاتی رابطے پر معروف افسانہ نگار اور کالم نگار انتظار حسین کی برسی کے حوالے سے ایک خصوصی فیچر پروگرام نشر کرے گا۔ آج کوالالمپور میں بھارت نے جنوبی افریقہ کو 9 وکٹوں سے ہرا کر 19 سال سے کم عمر خواتین کا T20 عالمی کپ کرکٹ ٹورنامنٹ جیت لیا ہے۔ جنوبی افریقہ کی پوری ٹیم پہلے کھیلتے ہوئے مقررہ 20 اوورز میں 82 رن بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ جواب میں بھارت نے مطلوبہ ہدف 11.2 اوورز میں صرف 1 وکٹ کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا، تاہم گلگت بلتستان اور بالائی خیبر پختونخوا میں بعض مقامات پر شام اور رات کے اوقات میں ہلکی بارش اور پہاڑوں پر برف باری کا امکان ہے۔ شمال مشرقی پنجاب میں رات کے وقت ہلکی اور گہری دھند چھائی رہے گی۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 22 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 18، کراچی 25، پشاور 21، کوئٹہ اور مری 10، گلگت 13، مظفر آباد 18، سری نگر 10، جموں 20 اور لیہ 0 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ نائب وزیر اعظم کی صدارت میں اسلام آباد میں ایک اجلاس میں پاکستان اور قطر کے درمیان دو طرفہ تعلقات کو مزید فروغ دینے کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ بحری فوج کے سربراہ نے علاقے میں امن و ترقی کے فروغ کے لیے بلوچستان حکومت کی کوششوں کی حمایت کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ وزیر منصوبہ بندی نے کہا ہے کہ حکومت 2029 تک برآمدات کو 100 ارب ڈالر تک بڑھانے کی حکمت عملی پر سرگرمی سے کام کر رہی ہے۔ آج دلدلی زمینوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اردو زبان کے معروف مصنف انتظار حسین کی آج 9ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ آج کوالالمپور میں بھارت نے جنوبی افریقہ کو 9 وکٹوں سے ہرا کر 19 سال سے کم عمر خواتین کا T20 عالمی کپ کرکٹ ٹورنامنٹ جیت لیا ہے۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشلز پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔